किसी के लिए वो खान भाई था, किसी के लिए लियारी का रॉबिन हुड और किसी के लिए पाकिस्तान का एक इंतहाई मतलूब गैंगस्टर। मगर सवाल आज भी वही है, क्या वो वाकई गरीबों का मसीहा था, सिर्फ एक ऐसा मुजरिम जिसने खौफ को ताकत में बदल दिया? इस सवाल का जवाब ढूंढने के लिए हमें तकरीबन 30 साल पीछे जाना होगा। इस लियारी में, जो आज के लियारी से बिल्कुल मुख्तलिफ था। इस वक्त लियारी सिर्फ कराची का एक इलाका नहीं था, बल्कि एक अलग दुनिया थी। यहाँ के लोग अपनी मेहमान नवाजी, फुटबॉल, बॉक्सिंग और बलोच सकाफत की वजह से पहचाने जाते थे। लेकिन इसी खूबसूरत इलाके का एक दूसरा चेहरा भी था। गुर्बत, बेरोजगारी, मुनशियात, असलहा और गैंग कल्चर आहिस्ता आहिस्ता लियारी की पहचान बनते जा रहे थे। कई नौजवानों के लिए खेल के मैदान और जराइम की दुनिया के दरमियान सिर्फ एक गलत फैसला काफी था। इसी माहौल में अब्दुर्रहमान बलोच पैदा हुआ, जो बाद में पूरे पाकिस्तान में रहमान डाकित के नाम से मशहूर हुआ। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक इसने इब्तिदाई तालीम हासिल की, मगर कम उम्री में ही स्कूल छोड़ दिया। इसकी परवरिश ऐसे माहौल में हुई जहां जराइम और गैंग वार कोई अनोखी बात नहीं थी। खानदान के बाज अफराद का नाम भी पहले से जराइम की दुनिया से जोड़ा जाता था और लियारी का माहौल इसके लिए एक मुश्किल हकीकत था। लेकिन क्या सिर्फ गुर्बत का माहौल किसी इंसान को मुजरिम बना देता है? ये वो सवाल है जिस पर आज भी इख्तिलाफ पाया जाता है। बहुत से लोग कहते हैं कि अगर अब्दुर्रहमान किसी दूसरे माहौल में पैदा होता तो शायद इसकी जिंदगी का रास्ता मुख्तलिफ होता। दूसरी तरफ पुलिस रिकॉर्ड और अदालती दस्तावेजात बताती हैं कि बाद में इस पर कत्ल, डकैती, भत्ताखोरी, अगवा बराए तावान, मुनशियात और गैर कानूनी असलहे समेत संगीन जराइम के मुतअद्दिद मुकदमात कायम हुए। दिलचस्प बात यह है कि एक ही शख्स के बारे में दो बिल्कुल मुख्तलिफ तस्वीरें सामने आती हैं। कानून नाफिज करने वाले इदारों के लिए वो एक खतरनाक गैंग लीडर था, जबकि लियारी के कुछ रिहायशी इसे ऐसा शख्स समझते थे जो जरूरतमंदों की माली मदद करता, इलाके के लोगों के काम आता और मकामी असर और रसूख रखता था। यही तजाद इसकी शख्सियत को आज भी मुतनाज़ा बनाता है। लेकिन एक सवाल अब भी बाकी है, एक आम लड़का आखिर लियारी की गलियों से निकलकर कराची के सबसे ताकतवर और खौफनाक नामों में कैसे शामिल हुआ? लियारी की तंग गलियों में परवान चढ़ने वाला अब्दुर्रहमान शुरू से किसी बड़े गैंग का सरबरा नहीं था। वो भी उन हजारों नौजवानों की तरह एक आम जिंदगी गुजार रहा था, लेकिन इसके इर्द गिर्द का माहौल तेजी से बदल रहा था। 90 की दहाई में लियारी में मुख्तलिफ जराइम पेशा ग्रोहों के दरमियान असर और रसूख की जंग शुरू हो चुकी थी। असलहा आम हो रहा था, मुनशियात का कारोबार फैल रहा था और इलाके पर कंट्रोल हासिल करना मुख्तलिफ ग्रोहों की पहली तरजीह बनता जा रहा था। इसी माहौल में अब्दुर्रहमान बलोच ने जराइम की दुनिया में अपने इब्तिदाई कदम रखे। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक इब्तिदा में वो छोटे जराइम और मकामी गैंग सरगर्मियों से मुंसलिक रहा, लेकिन वक्त गुजरने के साथ इसके रवाबित मजबूत होते गए। लियारी की गैंग वार ने इसे एक ऐसा मौका दिया जहां ताकत, खौफ और पैसे का खेल रोज बरोज बड़ा होता जा रहा था। चंद ही बरसों में अब्दुर्रहमान ने अपने गिर्द वफादार साथियों का एक हल्का बना लिया। इसका नाम पहले सिर्फ लियारी तक महदूद था, मगर आहिस्ता आहिस्ता कराची पुलिस की फाइलों में भी नुमाया होने लगा। इस पर कत्ल, भत्ताखोरी, अगवा बराए तावान, डकैती और मुनशियात से मुताल्लिक मुतअद्दिद मुकदमात दर्ज हुए। पुलिस के मुताबिक वो एक मुनज़्ज़म जराइम पेशा नेटवर्क का अहम किरदार बनता जा रहा था। लेकिन कहानी का दूसरा रुख भी मौजूद था। लियारी के कुछ रिहायशी आज भी दावा करते हैं कि रहमान अपने इलाके के गरीब खानदानों की माली मदद करता था, नौजवानों की शादियां करवाता था और बाज़ औकात ज़रूरतमंदों के इलाज दीगर अखराजात भी बर्दाश्त करता था। उन दावों की आज़ादाना तस्दीक हर मामले में मुमकिन नहीं, मगर यही वो वजह थी जिसकी बना पर कुछ लोग इसे लियारी का रॉबिन हुड कहने लगे, जबकि दूसरे इसे एक खतरनाक मुजरिम ही समझते रहे। यही तजाद रहमान डाकित की कहानी को आम क्राइम स्टोरी से मुख्तलिफ बनाता है। एक तरफ पुलिस इसे कराची के खतरनाक तरीन मतलूब अफराद में शुमार कर रही थी और दूसरी तरफ लियारी के कुछ लोग इसे अपना मुहाफिज कहते थे। लेकिन जैसे जैसे इसका असर और रसूख बढ़ता गया, वैसे वैसे इसके दुश्मन भी बढ़ने लगे। अब मुकाबला सिर्फ दूसरे गैंग्स से नहीं था, बल्कि रियासत भी इसके खिलाफ भरपूर कार्रवाई की तैयारी कर रही थी। 2000 की दहाई के वस्त तक रहमान डाकित सिर्फ एक मतलूब मुल्जिम नहीं रहा था। पुलिस के मुताबिक इसका नेटवर्क लियारी के मुख्तलिफ हिस्सों तक फैल चुका था, जबकि मुख्तलिफ जराइम पेशा ग्रोहों के दरमियान इलाके पर कब्जे की जंग शिद्दत इख्तियार कर चुकी थी। हर गैंग अपने असर और रसूख को बढ़ाना चाहता था और इस ताकत की जंग का सबसे ज्यादा नुकसान आम शहरियों को उठाना पड़ा। लियारी, जो कभी फुटबॉल, बॉक्सिंग और अपनी सकाफत के लिए जाना जाता था, अब अक्सर फायरिंग, भत्ताखोरी और गैंग वार की खबरों में आने लगा। दुकानें बंद होने लगे, कारोबार मुतासिर हुआ
اور بہت سے خاندان خوف کی وجہ سے اپنے گھروں سے نقل مکانی پر مجبور ہوئے۔ اسکول بند رہتے، گلیاں سنسان ہو جاتی اور ایک ایسا علاقہ جو کبھی زندگی سے بھرپور تھا آہستہ آہستہ خوف کی علامت بنتا جا رہا تھا۔ اسی دوران رحمان ڈاکیت کا نام میڈیا میں بھی نمایاں ہونے لگا۔ پولیس کا موقف تھا کہ اس کے خلاف قتل، اغوا برائے تاوان، بھتہ خوری اور دیگر سنگین جرائم کے متعدد مقدمات درج ہیں، جبکہ اس کی گرفتاری کے لیے مختلف کارروائیاں کی جا رہی تھیں۔ دوسری طرف لیاری کے بعض رہائشی اب بھی یہ کہتے تھے کہ وہ صرف ایک گینگ لیڈر نہیں تھا، بلکہ ایسے لوگوں کی مدد بھی کرتا تھا جنہیں ریاستی نظام سے فوری سہارا نہیں ملتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس کی شخصیت کے بارے میں آرا آج بھی منقسم ہے۔ وقت کے ساتھ ایک اور اہم تبدیلی آئی۔ رحمان ڈاکیت نے اپنے گرد صرف مسلح ساتھی ہی جمع نہیں کیے، بلکہ اس کا گروہ مقامی طاقت کے ایک اہم مرکز کے طور پر دیکھا جانے لگا۔ اس کے مخالف گروہ بھی مضبوط ہو رہے تھے اور ہر نئی جھڑپ کے بعد کشیدگی مزید بڑھ جاتی تھی۔ پولیس کے لیے یہ صرف ایک شخص کی گرفتاری کا معاملہ نہیں رہا تھا، بلکہ پورے جرائم پیشہ نیٹ ورک کو توڑنے کا چیلنج بن چکا تھا۔ آخرکار حکومت نے فیصلہ کیا کہ اس صورتحال کو مزید نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے خفیہ معلومات اکٹھی کرنا شروع کی، مختلف مقامات پر چھاپے مارے گئے اور رحمان ڈاکیت کی نقل و حرکت پر کڑی نظر رکھی جانے لگی۔ اطلاعات کے مطابق حکام کو یقین تھا کہ اب وہ اس کے بہت قریب پہنچ چکے ہیں، لیکن شاید رحمان ڈاکیت کو بھی اندازہ ہو چکا تھا کہ دائرہ تنگ ہوتا جا رہا ہے۔ سال 2009 تک رحمان ڈاکیت پاکستان کے سب سے زیادہ مطلوب ملزمان میں شمار ہونے لگا تھا۔ اس کے خلاف مختلف سنگین مقدمات درج تھے اور قانون نافذ کرنے والے ادارے کئی برسوں سے اس کی تلاش میں تھے۔ بالآخر 26 اگست 2009 کو کراچی کے علاقے بلدیہ ٹاؤن کے قریب قانون نافذ کرنے والے اداروں اور رحمان ڈاکیت کے درمیان ایک مقابلہ ہوا۔ سرکاری موقف کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں رحمان ڈاکیت مارا گیا اور اسی کے ساتھ کراچی کے ایک متنازع باب کا اختتام ہوا۔ اس کی موت کی خبر جنگل کی آگ کی طرح پورے شہر میں پھیل گئی۔ کچھ علاقوں میں لوگوں نے سکھ کا سانس لیا۔ ان کا خیال تھا کہ ایک خطرناک گینگ لیڈر کا خاتمہ ہو چکا ہے، جس کے بعد شہر میں امن بحال ہونے کی امید پیدا ہوئی۔ دوسری طرف لیاری کے کچھ حصوں میں ایک مختلف منظر دیکھنے کو ملا۔ وہاں کچھ لوگ اسے یاد کر رہے تھے کیونکہ ان کے مطابق وہ ضرورت مندوں کی مدد کرتا تھا، مالی تعاون کرتا تھا اور علاقے کے بعض مسائل حل کرنے کی کوشش کرتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ اس کی وفات کے بعد بھی اس کے بارے میں آرا ایک جیسی نہیں رہے، لیکن ایک حقیقت سے انکار ممکن نہیں۔ پولیس ریکارڈ کے مطابق رحمان ڈاکیت پر قتل، بھتہ خوری، اغوا برائے تاوان، منشیات اور دیگر سنگین جرائم کے مقدمات موجود تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ریاست اسے ایک خطرناک مجرم کے طور پر دیکھتی تھی۔ دوسری جانب کچھ مقامی افراد کے ذاتی تجربات اور یادیں اس کی ایک مختلف تصویر پیش کرتی ہیں۔ دونوں بیانیے آج بھی موجود ہیں، مگر قانون کی نظر میں سنگین جرائم کسی بھی مثبت سماجی کام کا جواز نہیں بن سکتے۔ رحمان ڈاکیت کی موت کے بعد لیاری کی گینگ وار ختم نہیں ہوئی، بلکہ اس کے بعد نئے گروہ سامنے آئے، پرانے اتحاد ٹوٹے، نئے اتحاد بنے اور کئی برسوں تک لیاری بدامنی کا شکار رہا۔ بعد میں بڑے پولیس آپریشنز اور ریاستی اقدامات کے ذریعے صورتحال پر قابو پانے کی کوشش کی گئی، لیکن اس دوران بے شمار بے گناہ شہری بھی متاثر ہوئے۔ تو آخر سوال وہی رہ جاتا ہے، رحمان اتروتا؟ اگر ہیرو سے مراد صرف اپنے علاقے کے چند لوگوں کی مدد کرنا ہے تو شاید کچھ لوگ اسے آج بھی اسی نظر سے دیکھتے ہیں۔ وَأَوَلَنْتَا؟ اگر قانون، عدالتی ریکارڈ اور سنگین جرائم کو معیار بنایا جائے تو ریاست اور بہت سے شہریوں کے لیے جواب واضح ہے۔ شاید اس کہانی کا اصل سبق یہی ہے کہ کوئی بھی انسان ایک رخ سے مکمل طور پر نہیں سمجھا جا سکتا، مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ جب طاقت کا راستہ قانون سے الگ ہو جائے تو اس کا انجام اکثر ایک جیسا ہوتا ہے۔ اخرا رحمان ڈاکیت ایک نام نہیں، بلکہ کراچی کی تاریخ کا ایک متنازع باب تھا، اور یہ فیصلہ کہ وہ ہیرو تھا آولن۔